बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 9 मार्च 2015 ये वो दिन था जिस दिन हमने पाकिस्तान का सबसे खतरनाक लॉन्ग रेंज मिसाइल न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज के साथ शाहीन 3 का टेस्ट किया। जिस दिन हमने टेस्ट किया था, आप यकीन कीजिए, इसराइल की चीखें निकल गई थी। इसराइल को पता है कि 2750 किलोमीटर इसकी जो रेंज है, ये सिर्फ एक कहानी है। इसकी रेंज तकरीबन 4000 किलोमीटर के लगभग है और ये अग्नि 3 के खिलाफ हमने इसको लॉन्च किया था और हमने हमेशा इसकी रेंज को कम रखा और बताया, यानी इसकी रेंज ज्यादा, ये बात इसराइल हमेशा से जानता था। उस दिन के बाद पूरा भारत, इवन के मिडिल ईस्ट के अंदर इसराइल तक, और उसके बाद निकोबार आइलैंड और ये जितना इंडियन ओशन है, ये सारे का सारा पाकिस्तान की रेंज में आ गया। और खास तौर पे इंडियन ओशन में जो इन्होंने अपने मिसाइल रखने थे, चीजें वहां रखनी थी, जो वहां पर इंडिया की जितनी बेसिस है और सारी सूरत हाल, इनको ये बात पता चल गई कि आज के बाद कुछ भी महफूज नहीं है, क्योंकि शाहीन 3 की रेंज में सब कुछ आता है। इसराइल उस दिन से परेशान था कि देखिए, हमेशा से न्यूक्लियर प्रोग्राम से तो परेशान था, लेकिन शाहीन 3 के बाद वो हमेशा से परेशान रहा कि ये देखिए, आज नहीं तो कल कोई ऐसा हुक्मरान आ गया और उसके बाद कोई मामला हो गया तो पूरा के पूरा इसराइल सफाई से मिट सकता है। लेकिन एक अजीबोगरीब बात है और इंटरेस्टिंग बात जो थी, जो इसराइल हमेशा चाहता था कि कम से कम इसको खत्म करे, अब यकीन कीजिए कलेजा फट गया है जो सूरत हाल हो रही है। इसहाक डार ने सेनेट के अंदर जो खड़े होकर तमाशा लगाया, बकवास की, ये असल में क्लियरली पाकिस्तान की सालमियत पर अब हमला हो रहा है। आप ये देखिए, जब इमरान खान चीख रहा था, बाजवा को कह रहा था कि बदबख्त इंसान सुन ले ना, इनको लेकर आना, ये तुम्हारा न्यूक्लियर प्रोग्राम कंप्रोमाइज कर देंगे। और इमरान खान ने कहा था कि एक वक्त ऐसा आएगा कि तुम्हारी सिक्योरिटी पर हमला करेंगे, तो बैठकर पीछे कैमरा से उसकी तकरीरों पर पाबंदी लगा रहे थे। जो सोशल मीडिया पर ही बात करता था उसको गायब कर देते थे। आज देख रहे हैं इसहाक डार ने क्या कहा। इसहाक डार ने कहा कि IMF कह रहा है कि अपने लॉन्ग रेंज मिसाइल्स को तलब कर दें। आप एक बात बताइए, उसका क्या मतलब है? यानी हमारी सिक्योरिटी का लॉन्ग रेंज मिसाइल से क्या ताल्लुक है? IMF के कर्जे से लॉन्ग रेंज मिसाइल किसकी जानिब इशारा करे? शाहीन 3 की जानिब इशारा करे। उसके बाद वो शाहीन 2 पर आएंगे, फिर उसके बाद कहेंगे कि शॉर्ट रेंज मिसाइल को भी। यही बात इमरान खान कह रहा था कि इन्होंने फौज के ऊपर पहले वो देखिए, पहले वो काम ये करेंगे जी, मिसाइल आप करें, फिर आप वो मिसाइल को गिरवी रखवाएं, फलाना करें, फिर आप इनको कहेंगे जी हम तलफ नहीं कर सकते, फिर वो कहेंगे कि असल में चलो तलफ नहीं कर सकते तो इनको गिरवी रखवा, आप इनको यूज नहीं कर पाएंगे। अब आप जरा अंदाजा कर ले, फिर आपके वो प्रोग्राम की तरफ हालिया जब वो आया था पाकिस्तान के पूरे प्रोग्राम की जानिब, उस वक्त ओरिया मकबूल ने जब इंकशाफ किया तो ये चढ़ दौड़े उस पर, पूरे के पूरे 30,000 रुपए बंदे जो भर्ती किए हुए, उनसे ट्रेंड चलवा दी, ओ जी ये तो ऐसे था फलान। अब आ गया ना इसहाक डार ने कहा। इसहाक डार क्या कहता है? कहता जी किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि वो हमारे प्रोग्राम की तरफ देखे, हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम महफूज है, बड़े महफूज हाथों में है, हमें किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि वो ये आकर के कि हम कौन से लॉन्ग रेंज मिसाइल रखेंगे, कौन से नहीं। आप पीछे चले जाए, 2008 के बाद से जब आप IMF से कर्जा ले रहे थे, उसने शराइत रखी, तो आगे से क्या कहते थे पीपल्स पार्टी वाले? IMF की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि हमें डिक्टेट करे कि हम इलेक्ट्रिसिटी का रेट क्या रखेंगे, क्या रखेंगे, हम एटमी ताकत है, हम खुद मुख्तार है, हम करेंगे जो फैसला, कर्ज देना दो नहीं तो ना दो। और आज करते करते ये औकात आ गई, झूठ पर झूठ बोलते गए और आज हालत ये 2023 में अब आपको कह रहे हैं कि आपने लॉन्ग रेंज मिसाइल अपने तलफ करने हैं। अब आप बताएं, सीधा आ गए वो आपकी सिक्योरिटी पर, फिर वो कहेंगे अपनी फौज का आधा साइज कम करो, अपनी एयरफोर्स को खत्म करो, पैसे लेने हैं लेकर लो, ये काम करो। अब ये सूरत हाल है वो खतरनाक मरहला, क्योंकि इसराइल, इंडिया, US, ये सब देखिए, जो विकीलीक्स के डॉक्यूमेंट्स लीक हुए तो उसमें क्लियरली बताया गया था IMF के पीछे अमेरिका का हाथ है, और अमेरिका के पीछे आप जानते हैं इसराइल, भारत, सारे बंदे तो जो मुज़ाकरात भी कर रहे होते हैं वो इंडिया के मिजाज होते हैं, यानी इंडिया के पे रोल पे हैं, उनको अपॉइंट करवाया गया। अब वो चुपके चुपके, आप जरा गौर कीजिए, इसहाक डार को लाने वाला बाजवा था, और फिर उसके बाद अब शराइत, अब आप उस जानिब जा रहे। यही वजह थी कि इमरान खान रूस के पास चला गया था तेल लेने, कि भाई इन्होंने शराइत हमारे पास ऐसी रखनी है कि हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, बेहतर IMF से जान छुड़ा लो। तो वो रूस चला गया था। 6-7 अरब डॉलर, 8 अरब डॉलर आपके बच जाते हैं, 50% आपको सस्ता तेल मिल जाए, IMF की छुट्टी हो जाए। फिर उसका प्लान था कि मैं पाकिस्तानियों से गुजारिश करूंगा कि 5 लाख पाकिस्तानी इन्वेस्ट कर दें पाकिस्तान में, और एक अकाउंट या कोई भी स्कीम कर दे ताकि हमारी ये कर्जों से जान छूट जाए। ये उसका प्लान था। अब हो क्या रहा है जरा समझिए। इसहाक डार के मामला तय हो रहे थे और IMF से इन्होंने बातें की। अब इसहाक डार कर क्या रहा है? इसहाक डार असल में एस्टैब्लिशमेंट को डरा रहा है और साथ साथ वो कह रहा है, इदारों को भी डरा रहा है कि देखो वो यहां तक आ गए हैं, मुआहिदा हमारा खतरनाक हद तक खराब हो सकता है। अब ये जो इलेक्शन का मामला, ये क्या है? IMF असल में इनको कह रहा है कि भाई आप हमें गारंटी दें कि सऊदी अरब, UAE, कतर और चाइना लिख कर रिटर्न इन ममालिक से गारंटी लेकर दें कि आपको पैसे देंगे, तब हम आपको कर्जा जारी करेंगे। अब एक बात बताइए कि क्या सऊदी अरब गारंटी देगा? आपको कतर देगा, UAE देगा और चाइना देगा, और गारंटी देने के बाद IMF आपको पैसे जारी करेगा।
IMF کبھی نگران حکومت کے ساتھ کوئی کام نہیں کرتا, یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا. نگران حکومتوں کے ساتھ وہ کام نہیں کرتے, وہ ہمیشہ صرف اور صرف کام کرتے ہیں حکومت کے ساتھ. اب اس صورتحال میں یہ گارنٹی ان سے لیتے ہیں, جنہوں نے گارنٹی دینی ہے وہ پاکستان کا حال دیکھ رہے ہیں. چائنا تو آپ کی مدد کر رہا ہے. اب ایک بات بتائیے کہ محمد بن سلمان ہو, UAE کے ہوں, یا پھر کوئی بھی حکمران ہو, کیا وہ پاکستان کے حالات کو دیکھیں گے؟ ان کے ملک کے اندر تو ہنگامے چل رہے ہیں, فلانا ہو رہا ہے. ضلع شاہ کو مارتے ہیں تو اس کے بعد ڈائیورٹ کرنے کے لیے توشہ خانہ لاتے ہیں, توشہ خانہ آتا ہے تو اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے مزید چیزیں خراب ہو جاتی ہیں. یعنی اس کے بعد توشہ خانہ اور اس کے بعد ڈائیورٹ کرنے کے لیے آپریشن کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے مزید ایک نئی چیز. یہ 75 سال سے تماشے کرتے آ رہے ہیں. اب وہ آپ کو کہہ رہے ہیں, اب اسحاق ڈار کیا کہہ رہا ہے؟ اسحاق ڈار اصل میں اداروں کو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ دیکھیں, یہ سیاست کہہ رہے ہیں کہ جی اگر نواز شریف کی واپسی نہیں ہوتی, عمران خان کی گرفتاری نہیں ہوتی اور الیکشن میں تاخیر نہیں ہوتی, تو پھر آپ ایک بات ذہن میں رکھیے گا, IMF کی ڈیل خطرے میں پڑ جائے گی اور پاکستان دیوالیہ ہو جائے گا. لہٰذا آپ کو عمران خان کو گرفتار بھی کرنا ہے, ساتھ ساتھ وہ اپنے چمچوں کے ذریعے یہ باتیں بھی کر. اب اس صورتحال کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیں نا, میں IMF کے سامنے کھڑا ہو گیا ہوں. ساتھ میں اسٹیبلشمنٹ کو سنا بھی رہے ہیں کہ انہوں نے لانگ رینج کی بات کیا, میں کھڑا ہو گیا. اس کی اوقات کیا ہے؟ وہ اٹھا کر اس کو پٹک کر مار دیں گے. ان کی 100 سالہ پلاننگ ہوتی ہے, ان کے پیچھے CIA پوری بیٹھی ہے, موساد اس کے پیچھے بیٹھی ہے, وہ تھنک ٹینکس بیٹھے ہیں جو دن رات پاکستان کے اوپر ریسرچ کر کے ان کو پیپرز تیار کر کے دیتے ہیں. بھارت بیٹھا ہوا ہے. پھر اس کے بعد جائیں گے, وہ چاہ رہے ہیں کہ پہلے سارے یہ لانگ رینج یا فلانے میزائل تلف ہو, پھر انڈیا سے حملہ کروائیں گے اور پھر یہ لڑائی ہوگی. اب آپ ذرا اندازہ کر لیں کہ یہ آپ کے ملک, ان کی سٹیٹمنٹ دینے سے کیا ہے. پہلے تو یہ کہا کرتے تھے, او جی کوئی اس پر بات کرے گا غدار ہے. آ گئے نا اب تم لوگ لائن پر. یہ ہمارا پورے کا پورا ملک بیچ چکے ہیں. جب اس نے بات کی تھی, یاد کیجئے, وہ لطیف کھوسا نے جب بات کی تھی, اس نے کہا تھا یہ بم بھی بیچیں گے, تو اس کے بعد اس کو بین کر دیا ہے. اس کو پورے پروگرام سے نہیں کرنے دیتے میڈیا پر, پیپلز پارٹی والے اس کو آگے نہیں آنے دیتے. وہ صحیح بات کہہ رہا تھا کہ انہوں نے ایٹمی میزائل پر سمجھوتا کرنا ہے. یہ PDM کی حکومت اور یہ سارے لوگوں نے جو بیٹھ کر پورے 75 سال سے پاکستان کا کھانا خراب کر رہے ہیں. اب آپ بتا دیں, اب تو وہ خود ہی آ کر اس نے کہہ دیا ہے. اب اس صورتحال کے اندر آپ کہاں پر کھڑے ہیں؟ وہ کہتا رہا یہ سارے سیکیورٹی رسک ہیں, یہ جتنے بھی ہیں ان میں کوئی مقدس گائے نہیں, یہ سارے پاکستان کے بربادی کے ذمہ دار ہیں. یعنی 75 سال سے ہمیں یہاں پر حالت میں لانا. آپ انڈیا کو دیکھ لیں, وہ کہاں پر ہے؟ وہ مزید آگے جا رہا ہے اور ہمیں وہ کہہ رہے ہیں جو تم نے کر لیا تھا اس کو اب ختم کرو. کیونکہ اسرائیل کو پتا ہے کہ سارے پورے ورلڈ کے اندر ان کے پاس وہ چیز ہے مسلمانوں میں جو سیدھا جا کر ہمیں ہٹ کرتی ہے. حقیقت TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 9 مارچ 2015 یہ وہ دن تھا جس دن ہم نے پاکستان کا سب سے خطرناک لانگ رینج میزائل نیوکلیر کیپیبلٹیز کے ساتھ شاہین 3 کا ٹیسٹ کیا. جس دن ہم نے ٹیسٹ کیا تھا, آپ یقین کیجئے اسرائیل کی چیخیں نکل گئی تھی. اسرائیل کو پتا ہے کہ 2750 کلومیٹر اس کی جو رینج ہے یہ صرف ایک کہانی ہے. اس کی رینج تقریباً 4000 کلومیٹر کے لگ بھگ ہے, اور یہ اگنی 3 کے خلاف ہم نے اس کو لانچ کیا تھا, اور ہم نے ہمیشہ اس کی رینج کو کم رکھا اور بتایا, یعنی اس کی رینج زیادہ, یہ بات اسرائیل ہمیشہ سے جانتا تھا. اس دن کے بعد پورا بھارت, ایون کہ مڈل ایسٹ کے اندر اسرائیل تک, اور اس کے بعد نکوبر آئی لینڈ اور یہ جتنا انڈین اوشن ہے, یہ سارے کا سارا پاکستان کی رینج میں آگا. اور خاص طور پہ انڈین اوشن میں جو انہوں نے اپنے میزائل رکھنے تھے, چیزیں وہاں رکھنی تھی, جو وہاں پر انڈیا کی جتنی بیسز ہیں اور ساری صورتحال, ان کو یہ بات پتا چل گئی کہ آج کے بعد کچھ بھی محفوظ نہیں ہے, کیونکہ شاہین 3 کی رینج میں سب کچھ آتا ہے. اسرائیل اس دن سے پریشان تھا کہ دیکھیے ہمیشہ سے نیوکلیر پروگرام سے تو پریشان تھا, لیکن شاہین 3 کے بعد وہ ہمیشہ سے پریشان رہا کہ یہ دیکھیے آج نہیں تو کل کوئی ایسا حکمران آ گیا اور اس کے بعد کوئی معاملہ ہو گیا تو پورا کے پورا اسرائیل صفائی سے مٹ سکتا ہے. لیکن ایک عجیب و غریب بات ہے اور انٹرسٹنگ بات جو تھی, جو اسرائیل ہمیشہ چاہتا تھا کہ کم از کم اس کو ختم کرے, اب یقین کیجئے کلیجہ پھٹ گیا ہے جو صورتحال ہو رہی ہے. اسحاق ڈار نے سینٹ کے اندر جو کھڑے ہو کر تماشا لگایا اور بکواس کی, یہ اصل میں کلیئرلی پاکستان کی سالمیت پر اب حملہ ہو رہا ہے. آپ یہ دیکھیں, جب عمران خان چیخ رہا تھا, باجوہ کو کہہ رہا تھا کہ بدبخت انسان سن لے نا, ان کو لے کر آنا, یہ تمہارا نیوکلیر پروگرام کمپرومائز کر دیں گے, اور عمران خان نے کہا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ تمہاری سیکیورٹی پر حملہ کریں گے, تو بیٹھ کر پیچھے پیمرا سے اس کی تقریروں پر پابندی لگا رہے تھے. جو سوشل میڈیا پر یہ بات کرتا تھا اس کو غائب کر دیتے تھے. آج دیکھ رہے ہیں اسحاق ڈار نے کیا کہا. اسحاق ڈار نے کہا کہ IMF کہہ رہا ہے کہ اپنے لانگ رینج میزائلز کو تلف کر دیں. آپ ایک بات بتائیے, اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی ہماری سیکیورٹی کا لانگ رینج میزائل سے کیا تعلق ہے؟ IMF کے قرضے سے لانگ رینج میزائل کس کی جانب اشارہ کریں؟ شاہین 3 کی جانب اشارہ کریں. اس کے بعد وہ شاہین 2 پر آئیں گے, پھر اس کے بعد کہیں گے کہ شارٹ رینج میزائل کو بھی.
यही बात इमरान खान कह रहा था कि इन्होंने फौज के ऊपर पहले वो काम ये करेंगे जी, मिसाइल आप करें, फिर आप वो मिसाइल को गिरवी रखवाएं, फलाना करें, फिर आप इनको कहेंगे जी हम तलफ नहीं कर सकते, फिर वो कहेंगे कि असल में चलो तलफ नहीं कर सकते तो इनको गिरवी रखवा, आप इनको यूज नहीं कर पाएंगे। अब आप जरा अंदाजा कर ले फिर आपके वो प्रोग्राम की तरफ। हालिया जब वो आया था पाकिस्तान के पूरे प्रोग्राम की जानिब, उस वक्त ओरिया मकबूल जान ने जब इंकिशाफ किया तो ये चढ़ दौड़े उस पर, पूरे के पूरे 30,000 रुपए बंदे जो भर्ती किए हुए उनसे ट्रेंड चलवा दिए, ओ जी ये तो ऐसे था फलान। अब आ गया ना इसहाक डार ने कहा, इसहाक डार क्या कहता है, कहता जी किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि वो हमारे प्रोग्राम की तरफ देखे, हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम महफूज है, बड़े महफूज हाथों में है, हमें किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि वो ये आकर के कि हम कौन से लॉन्ग रेंज मिसाइल रखेंगे कौन से नहीं। आप पीछे चले जाएं, 2008 के बाद से जब आप आईएमएफ से कर्जा ले